अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम सेकंड ईयर की उर्दू और इसका फ़र्स्ट पेपर नस्र पढ़ रहे हैं। उसमें हम पढ़ रहे थे लाहौर का जोग्राफिया। ये लिखा है पुतरस बुखारी ने, और हमने इसके दो पैराग्राफ पढ़ लिए थे। और आज जो बची हुई इसके मज़मून की बची हुई चीज़ें हैं उसको हम पढ़ेंगे। देखो, अब तक हो चुकी है। थोड़ा सा हम उसका दोहरान कर देते हैं कि महल वक़ू लाहौर की, हुदूद अरबिया, आब व हवा, ज़राए आमद व रफ्त, काबिल दीद मकामात, और उसके बाद है सनत व हरफत। इश्तिहारात के अलावा लाहौर के सबसे बड़ी सनत रिसाला बाजी और सबसे बड़ी हरफत अंजुमन साजी है। यानी कि लाहौर में सबसे ज़्यादा मज़ामीन लिखे गए हैं, रिसाले लिखे गए हैं, अखबार हैं उर्दू के, वो सारे हैं। क्योंकि लाहौर में जो उर्दू अंजुमन थी, जो हाली ने और मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने कायम करदा थी, तभी से ही ये चीज़ें चली आ रही हैं। और अंजुमन साजी हर रिसाले का हर नंबर उमूमन ख़ास नंबर होता है, और आम नंबर सिर्फ ख़ास मौक़ों पर शाये किए जाते हैं। आम नंबर में सिर्फ एडिटर की तस्वीर, और ख़ास नंबर में मिस सुलोचना और मिस कच्चन की तस्वीर, ये दो नाम हैं, की तस्वीर भी दी जाती है। इससे अदब को बहुत फ़रोग़ नसीब होता है और फ़न तनक़ीद में तरक्की होती है। यानी कि रिसाले की अगर हम बात करते हैं तो रिसाले में जो एडिटर की तस्वीर होती है, वो अगर आम रिसाला है तो उसमें नंबरों से ही शाये हो जाती है, और अगर ख़ास रिसाला है तो उसमें बाकायदा तस्वीर भी शाये होती है। और तस्वीर किस किस की? जो जिसके रिसाले थे, जैसे मिस सुलोचना है और मिस काजन या कहन की तस्वीर हैं, ये सारी चीज़ें शाये हो जाती हैं। लाहौर के हर मुरब्बे, यानी कि मुरब्बा कहते हैं हर मोहल्ले में, हर मुरब्बा इंच में एक अंजुमन मौजूद है। प्रेसिडेंट अलबत्ता थोड़े हैं, इसलिए फ़िलहाल सिर्फ 2-3 असाब ही अहम फ़र्ज़ अदा किए हुए हैं। चूँकि इन अंजुमनों के अग़राज़ व मक़ासिद मुंतख़ब है, मुख्तलिफ़ हैं, इसलिए बसा औक़ात है ना, बहुत सारी बात एक ही सदर सुबह किसी कॉन्फ्रेंस में मज़हबी का इफ्तिताह करता है, यानी शुरुआत करता है, और दोपहर को यानी दोपहर को किसी सिनेमा के अंजुमन में मिस नग़मा ख़ान की तारुफ़ कराता है, और शाम को किसी क्रिकेट टीम के टूर्नामेंट्स शामिल होते हैं। उनका मुतमईन नज़र वसी रहते हैं। तकरीर आम पर ऐसी होती है कि जो तीनों मौक़ों पर काम आ सकती है, चुनाचे 6 सामीन को बहुत सहूलत रहती है। यानी कि हर मौके पर यानी कि सुबह के वक्त की जाए तो सुबह के वक्त पर अलग लोग आते हैं, और दोपहर के वक्त में सिनेमा की बात होती है, सिनेमा के लोग आते हैं, और शाम के वक्त में ख़ातिन की बात आती हैं। लेकिन उन सब में क्या, क्योंकि तैयारी का इतना वक्त नहीं होता, इस वजह से एक ही तकरीर होती है। अब होती है बात पैदावार की। अगर हम पैदावार की बात करते हैं तो लाहौर की सबसे मशहूर पैदावार यहाँ की तुलबा हैं। तुलबा यानी यहाँ के छात्र हैं, जो बहुत कसरत से पाए जाते हैं और हज़ारों की तादाद में पेशा में दिसावर को भेजे जाते हैं। फसल शुरू सरमा में बोई जाती है और उमूमन आखिर बहार तक पक कर तैयार हो जाती है। यानी कि मज़ामीन की बात करते हैं, और मज़ाही तौर पर वो इस बात को कहते हैं कि अगर पैदावार की बात की जाए तो तुलबा यानी छात्र होते हैं, वो शुरुआती जुलाई में आते हैं, और जब उनके इम्तिहानात होते हैं तो वो चले जाते हैं। अब यहाँ पर उन्होंने तुलबा की किस्मों के बारे में बयान किया है कि तुलबा की कई किस्में होती हैं, जिनमें से चंद मशहूर हैं। किस्म अव्वल जमाली कहलाती है। ये तुलबा आमतौर पर पहले
درزیوں کے یہاں تیار ہوتے ہیں، بعد ازاں اس کے بعد دھوبی اور پھر نائی کے پاس بھیجے جاتے ہیں، اور اس عمل کے بعد کسی دستور کے مطابق ان کی نمائش کی جاتی ہے۔ غروب آفتاب کے بعد کسی سنیما یا سنیما کے گرد و نواح یعنی کہ آس پاس میں یہ رہتے ہیں۔ یعنی کہ یہاں پر انہوں نے طلباؤں کی یعنی چھاتروں کی قسموں کا بیان کیا ہے کہ کس کس طرح کے طلباء ہوتے ہیں۔ کہیں کہیں تو یہ بتاتے ہیں کہ کچھ طلباء ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ نائی کی دکان پہ ہوتے ہیں، کچھ طلباء ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ کپڑوں پریس کی دکانوں پہ ہوتے ہیں، کچھ طلباء ایسے ہوتے ہیں جو کہ سنیما شام کے وقت سنیما جاتے ہیں۔ اسی موقع پر انہوں نے ایک شعر بیان کیا ہے، رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ کہتے ہیں، رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ کہتے ہیں، یعنی کہ اپنے آگے اپنے منہ کے آگے وہ شمع رکھ کر یعنی کہ آگ رکھ کر وہ کیا کہتے ہیں، ادھر جاتا ہے دیکھیں ادھر جاتا ہے پروانہ کدھر جاتا ہے۔ یعنی کہ ایک طرف تو خود ہیں جو کہ خود بھی شمع کے مانند ہے، اور ایک طرف خود شمع ہے، اور پرندہ کو اور یہاں پر ایک پروانے کو آزمایا جا رہا ہے کہ وہ پروانہ دیکھیں کدھر جاتا ہے۔ شمعیں کئی ہوتی ہیں لیکن سب کی تصویر ایک البم میں جمع کر کے اپنے پاس رکھ کر چھوڑ دیتے ہیں، اور تعطیلات میں ایک ایک کو خط لکھتے ہیں۔ دوسری قسم جلالی طلبہ کی ہے۔ دوسری قسم کس کی ہے؟ جلالی طلبہ کی ہے۔ ان کا شجرہ جلال الدین اکبر سے ملتا ہے، اس لیے ہندوستان کا تخت تاج ان کی ملکیت سمجھا جاتا ہے۔ شام کے وقت چند مصاحبوں کے ساتھ نکل لیتے ہیں، یعنی کہ جو دوسرے ہوتے ہیں وہ کچھ اپنے آپ کو بادشاہ نما سمجھتے ہیں، اور جو دو سکھا کے خم لنڈاتے ہیں اور پھرتے ہیں۔ کالج کی خوراک انہیں راس نہیں آتی، اس لیے ہوٹل سے وکش یعنی کہ ہوٹل سے ان کے لیے کھانے آتے ہیں۔ تیسری قسم خیالی طلباء کی ہوتی ہے، یہ اکثر روپ اور اخلاق اور آواگمن اور جمہوریت پر بآواز بلند تبادلہ خیالات کرتے پائے جاتے ہیں۔ یعنی کہ یہ جو چنندہ ٹاپکس ہوتے ہیں، جو کرنٹس افیئرس ہوتے ہیں، ان کے اوپر بات کرتے نظر آتے ہیں، اور آفرینش اور نفسیات جنسی کے متعلق نئے نئے نظریہ پیش کرتے رہتے ہیں۔ یعنی کہ وہ ایک مطلب کسی نہ کسی چیز کی تحقیق و تنقید کرتے رہتے ہیں، اور شام کو ہاسٹل سے چھت پر گہرے سانس لینے آتے ہیں۔ گاتے ضرور ہیں لیکن اکثر بے سرے ہوتے ہیں۔ چوتھی قسم خالی طلباء کی ہوتی ہے، یہ طلباء خالص ترین قسم کے ہوتے ہیں، ان کا دامن کسی قسم کی آلائش سے تر نہیں ہوتا۔ امتحانات، مطالعہ اور اس قسم کی خرچ سے کبھی ان کی زندگی میں خلل انداز نہیں ہوتے، یعنی کہ جیسے آتے ہیں ایسے ہی چلے آتے ہیں۔ پڑھائی لکھائی سے ان طلباء کو کوئی توقع نہیں ہوتی، کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ جس معصومیت کے ساتھ لے کر وہ کالج پہنچتے ہیں اسی سے آخر تک ملوث ہوتے نہیں دیتے، اور تعلیم اور نصاب اور درس کے ہنگاموں میں اس طرح زندگی بسر کرتے ہیں جس طرح بستے دامن میں زبان رہتی ہے۔ پچھلے چند سالوں کے طلباء کی ایک اور قسم دکھائی دینے لگی ہے۔ یہ چار قسم تو پطرس بخاری نے مضامین کے طور پر بیان کر دیے، مگر پانچوں طور پر یہ خود کہہ رہے ہیں کہ ایک نئی قسم ہے جو اب ان کو لاہور میں دکھائی دینے لگی ہے، لیکن ان کو اچھی طرح دیکھنے کے لیے محدب شیشے کا استعمال ضروری ہے، ایک ادب کے شیشے کا استعمال ضروری ہے، کانچ کا استعمال ضروری ہے۔